ठंडी हो जा और उसे सलामत रख। अल्लाह करीम ने अपने नबी इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हिदायत के साथ पैदा किया। इब्राहीम लोगों को अल्लाह करीम का पैगाम पहुंचाते रहे। लोग बुत परस्ती में इतने सख्त हो चुके थे कि कोई भी इब्राहीम की बात मानने को तैयार न हुआ। उनके लिए बुतों के अलावा खुदा की कोई और सूरत मुमकिन ही नहीं थी। खुदा का तस्वुर उनके लिए बुतों के अलावा कुछ नहीं था। इब्राहीम ने उनसे कहा, ये बुत क्या हैं जिनकी तुम लोग इबादत करते हो? उनकी कौम कहने लगी, हमने अपने बाप दादा को इनकी इबादत करते देखा है। इब्राहीम बोले, बेशक तुम और तुम्हारे बाप दादा बुतों की इबादत करते हुए खुली गुमराही में रहे हो। लोगों ने पूछा, क्या तुम हमारे पास कोई सच्ची बात लेकर आए हो या दिल लगी कर रहे हो? इब्राहीम ने कहा, मैं तुमसे दिल लगी नहीं कर रहा। मेरा और तुम्हारा रब वही है जो आसमानों और जमीन को पैदा करने वाला है। मैं उसकी गवाही देने वालों में से हूँ। खुदा की कसम, जब तुम पीठ फेर कर चले जाओगे तो मैं तुम्हारे बुतों के साथ एक चाल चलूंगा। अल्लाह के नबी इब्राहीम ने अपने इरादे किसी से छुपाए नहीं। उन्होंने अपनी कौम को पहले ही बता दिया था। उनकी कौम एक त्योहार मनाया करती थी जिसमें लोग खुले मैदान में चले जाते थे। इस त्योहार में तमाम लोग, बच्चे, जवान, बूढ़े शामिल हुआ करते थे। वो सारा दिन खेलते कूदते रहते और अपनी मर्जी के कामों में मसरूफ रहते। ये वो वक्त था जब उनके बुत खाने में कोई मौजूद नहीं होता था। इब्राहीम ने हकीकत आश्कार करने के लिए इस मौके को मुनासिब समझा। वो एक कुल्हाड़ा लेकर उनकी इबादत गाह में चले गए। वहां जाकर देखा कि हाल के दरमियान एक बड़ा बुत, जिसे उनकी कौम खुदा समझती थी, मौजूद है। उसके दाएं और बाएं बहुत सारे बुत हैं। उन तमाम बुतों के सामने मिठाइयाँ और फल रखे हुए हैं। इब्राहीम ने वो मिठाइयाँ और फल उठाकर सबसे बड़े बुत के सामने रख दिए। इब्राहीम ने कुल्हाड़ा इस्तेमाल करते हुए तमाम छोटे बुतों को तोड़ा। किसी बुत का कान काट दिया तो किसी की नाक, किसी की आंख तो किसी का सर, किसी बुत की टांग काट दी तो किसी का बाजू। उसके बाद कुल्हाड़ा सबसे बड़े बुत के कंधे पर लटका दिया और खुद यहाँ से चले गए। उनकी कौम के लोग इबादत के लिए गए तो देखकर हैरान रह गए कि सिवाय बड़े बुत के कोई और बुत सलामत नहीं रहा। कुल्हाड़ा सबसे बड़े बुत के कंधे पर अटका हुआ था। एक लम्हे में उनकी अक्ल ने उन्हें समझाया कि बुत तो कहीं आ जा नहीं सकते, ना हिल सकते हैं। ये काम इस बड़े बुत का नहीं हो सकता। उन्हें बहुत गुस्सा आया। वो नमरूद बादशाह के पास गए और कहने लगे, हमें यकीन है कि उसी नौजवान ने हमारे खुदाओं को नुकसान पहुंचाया है जिसका नाम इब्राहीम है। वो हमारे खुदाओं के बारे में कहता है कि ये तो अपनी हिफाजत नहीं कर सकते, तुम्हारी हिफाजत क्या करेंगे। नमरूद के फौजी इब्राहीम को गिरफ्तार करके दरबार में ले आए। बादशाह का दरबार लोगों से भरा हुआ था। इब्राहीम से पूछा गया, क्या ये सब कुछ तुमने किया है? इब्राहीम ने इत्मीनान से जवाब दिया, मुझसे क्या पूछते हो? इस बड़े बुत से पूछो, इसी ने किया होगा। वो बताए अगर वो बोल सकता है तो। कौमे इब्राहीम ने लाजवाब होकर कहा, तुम अच्छी तरह जानते हो ये बुत बोल नहीं सकते। वो लोग अल्लाह के नबी इब्राहीम की बात पर गौर करने लगे, मगर फिर अपनी जिद पर कायम रहे कि यही उनके खुदा हैं। इब्राहीम ने उन्हें समझाते हुए कहा, क्या तुम उन बुतों की इबादत करते हो जो ना तुम्हें फायदा पहुंचा सकते हैं ना ही कोई नुकसान? अफसोस है तुम लोगों पर। मैं हैरान हूँ कि तुम अल्लाह करीम को छोड़कर इन बुतों की इबादत करते हो। क्या तुम इतना भी नहीं समझते? उन लोगों पर हकीकत खुली तो बजाय इसके कि वो एक खुदा पर ईमान लाते, शर्मिंदगी मिटाने के लिए इब्राहीम से उलझने लगे। नमरूद बादशाह ने फैसला सुनाया, इब्राहीम को जलती हुई आग में फेंक दिया जाए। ऐसे गुस्ताख की यही सजा है कि उसे जला दिया जाए। अल्लाह के नबी इब्राहीम को कैद कर दिया गया। इब्राहीम 7 साल कैद में रहे। बाबिल के करीब शहर कूसा में बहुत बड़ी जगह पर आग जलाने का इंतजाम किया जाने लगा। कई दिन तक लकड़ियां इकट्ठी की जाती रही। पूरी कौम इसी काम पर लग गई। हर किसी की जबान पर यही किस्सा था। लोग लकड़ियां इकट्ठी करते हुए मन्नतें मांगने लगे।
اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو میں آگ کے لیے اور لکڑیاں اکٹھی کروں گا۔ آگ جلانے کا انتظام مکمل ہو گیا تو ان کو خیال آیا کہ ابراہیم کو آگ میں کیسے پھینکیں۔ اس کام کے لیے منجنیق منگوائی گئی۔ آگ جب پوری طرح بھڑک اٹھی تو ابراہیم کو جیل سے لایا گیا۔ آگ اتنی زیادہ تھی کہ آسمان پر اڑنے والے پرندے بھی دور بھاگ گئے۔ اگر کوئی پرندہ قریب آتا تو جھلس جاتا۔ ذرا اندازہ کریں کہ وہ منظر کیسا ہوگا۔ تنہا انسان، وہ بھی قید میں، پوری قوم مخالف، آگ بھی ایسی کہ کسی نے دیکھی نہ سنی۔ زندگی تو دور کی بات، موت بھی پناہ مانگتی ہوگی۔ اس ساری صورتحال میں بھی اللہ کا نبی اپنے رب کا شکر گزار بندہ ہے۔ اسے اپنے مالک پر یقین ہے، اس پر ہی بھروسہ اور اطمینان۔ آگ اور ابراہیم کا انجام دیکھنے کے لیے دوسرے شہروں سے بھی لوگ آ گئے۔ جسے خبر ملتی کہ بتوں کے گستاخ کو آگ میں جلا دیا جائے گا، وہ ادھر کا ہی رخ کر لیتا۔ سب خوش تھے کہ ہمارے خداؤں کو برا کہنے والا دردناک انجام کو پہنچے گا۔ آئندہ کوئی ہمارے خداؤں کے بارے میں ایسی جرات نہیں کرے گا۔ دور دور تک انسانوں کا سمندر تھا اور ان کے درمیان اللہ کا ہدایت یافتہ بندہ۔ ابراہیم کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے گئے، اٹھا کر منجنیق میں ڈال دیا گیا۔ جبرائیل امین اللہ کے نبی کے پاس حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، اگر آپ چاہیں تو میں اپنے پر پھیلا دوں تاکہ آگ آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ ابراہیم پرسکون انداز میں جواب دیتے ہیں، میرا رب جانتا ہے کہ میں اپنے لوگوں کو ہدایت کی راہ پر لانے کے لیے کوشاں ہوں، مجھے کسی مدد کی ضرورت نہیں۔ جب اللہ کے نبی ابراہیم کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو انہوں نے کہا، مجھے اللہ کافی ہے اور بہترین بھروسے کے قابل وہی ہے۔ اس کائنات کے مالک کو اپنے بندے کے ایمان اور یقین پر اتنا پیار آیا کہ آگ کو حکم دیا۔ ہم نے کہا، اے آگ، تو ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا اور اسے سلامت رکھ۔ ابراہیم کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ آگ کئی دن تک چلتی رہی۔ لوگ خوشیاں مناتے رہے کہ ہمارے خداؤں نے گستاخ کا کیا حشر کر دیا، اس نے ہمارے خداؤں کو جھوٹا کہا تھا۔ انہیں کیا معلوم کہ اللہ کا پیارا بندہ تو اپنے رب کی حفاظت میں ہے، آگ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ آگ بجھ گئی تو سب لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اللہ کے نبی ابراہیم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ نمرود نے جب دیکھا کہ ابراہیم آگ سے مکمل طور پر محفوظ رہے تو شرمندہ ہوا۔ ابراہیم سے کہنے لگا، تمہارا رب تم پر مہربان ہے۔ یہ سب دیکھنے کے بعد ابراہیم کے خدا پر ایمان لانا کتنا آسان تھا، لیکن ہدایت نصیب والوں کو ملتی ہے، کیونکہ دلوں پر حکومت تو میرے اللہ کریم کی ہے۔ آگ سے بچ جانے کے بعد ابراہیم الجزیرہ کے شمال میں واقع شہر حران چلے گئے۔ وہاں قحط پڑا تو ہکسوس کے زمانے میں مصر چلے گئے۔ اللہ کے نبی ابراہیم کی ساری زندگی ہی اللہ کریم کی اطاعت اور بندگی میں گزری۔ انہوں نے بہت سے مشکل امتحان دیکھے، لیکن اللہ کریم پر بھروسہ کم نہ ہوا اور کامیاب ہوتے رہے۔ ابراہیم کو ابو الانبیاء یعنی نبیوں کا باپ بھی کہا جاتا ہے۔ آپ کی اولاد میں بہت سارے نبی آئے۔ ابراہیم کو خلیل اللہ یعنی اللہ کا دوست بھی کہا جاتا ہے۔ ابراہیم کی اولاد میں ہی تقریباً 2500 سال بعد اللہ کے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے۔